9 मई को मुगलपुरा में पुलिस गाड़ियां जलाने के केस का फैसला। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने पीटीआई रहनुमाओं को 10-10 साल कैद की सजा सुना दी, जबकि शाह महमूद कुरैशी को बरी कर दिया गया। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज मंसर अली गिल ने फैसला सुनाया। अदालत ने तहरीक इंसाफ के रहनुमा महमूद रशीद, उमर सरफराज चीमा और एजाज चौधरी और डॉक्टर यास्मीन राशिद को 10-10 साल कैद की सजा सुनाई। डॉक्टर यास्मीन राशिद समेत 22 मुल्जिमान के खिलाफ चालान जमा करवाया गया था। मुकदमे में प्रोसिक्यूशन के तमाम 37 गवाहों के बयानात पर जिरह मुकम्मल हुआ। दौरान ट्रायल 2 मुल्जिमान अरबाज जमान और इलाही बख्श को इश्तिहारी करार दिया। अदालत ने कारकुन शाहदीन, खावर हुसैन, अहमद जाहिद और हाफिज सैयदुर रहमान को 10 साल कैद की सजा सुनाई। अदालत ने 15 मुल्जिमान के हवाले से फैसला सुनाया। ये लाहौर में 9 मई के 8वें मुकदमे का फैसला सुनाया गया है। शाह महमूद कुरैशी अब तक 6 मुकदमात में बरी हो चुके। लाहौर में 9 मई के कुल 14 मुकदमात पर ईरान अमरीका मुज़ाकरात का पहला दौर स्विट्ज़रलैंड में जारी। स्विस वज़ारत ख़ारजा का कहना है मुज़ाकरात के लिए खुफिया काबिल एतमाद माहौल फराहम कर रहे हैं। मुख्तलिफ ममालिक के सिफारतकार मुकालमे को बरकरार रखने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। मुज़ाकराती अमल में शरीक अफराद से मुतल्लिक मालूमात नहीं दे सकते। अमरीकी एलची स्टीव विटकॉफ और अमरीकी सदर के दामाद जैरेड कुशनर पहले ही स्विट्ज़रलैंड मौजूद। स्टीव विटकॉफ अमरीकी वफ्द की सरबराही कर रहे हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी मशहद का दौरा मुकम्मल करके तेहरान पहुँच गए। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारिजा इस्माइल बकाई ने कहा कि मोहसिन नकवी का दौरा ईरान मफाहमती याददाश्त पर अमल दरामद से मुतालिक है। मोहसिन नकवी की तेहरान में अब्बास इराक़ची से मुलाकात, दीगर हुकाम से भी मुलाकातें करेंगे। ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात में पेशरफ़्त पर बात होगी। मेरे दौर में ईरान को सख्त दबाव का सामना करना पड़ा। साबिक सदर ओबामा ने ईरान को नकद अरबों डॉलर दिए, कभी अपनी फ़ौज को इस्तेमाल नहीं किया। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर बयान, कहा मेरे दौर में अमरीका ने अपनी ताकत मनवाई, ईरान के खिलाफ हमने सबसे ज़्यादा सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया। वज़ीर ख़ारिजा इसाक डार मिस्र के दौरे पर रवाना। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक इसाक डार वज़राए ख़ारिजा इजलास में शिरकत करेंगे। मिस्र में होने वाले इजलास में पाकिस्तान, सऊदी अरब, मिस्र और तुर्की के वज़राए ख़ारिजा शरीक होंगे। साइड लाइन्स मुलाकातों में इसाक डार मुख्तलिफ वज़राए ख़ारिजा से मुलाकात करेंगे। इसराइली डिटाई बरकरार। जनूबी लबनान पर सेहोनी अफवाज के हमले, 7 अफराद शहीद, मुतअद्दिद जख्मी। मुतअद्दिद रिहायशी इमारतों को भी नुकसान पहुंचा। गांव बारिश में इसराइली हमले के नतीजे में एक ही खानदान के 4 अफराद शहीद। सरहदी इलाकों में इसराइल और हिजबुल्लाह के दरमियान झड़पें जारी। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई की लबनान के मुख्तलिफ इलाकों पर इसराइली फ़ौज की कार्रवाइयों की शदीद मजम्मत। खबरदार किया कि इसराइल की ये पॉलिसियाँ इलाकाई अमन व सलामती के लिए ख़तरनाक साबित हो सकती हैं। इसराइल ईरान के साथ अमन मुआहदा सबटाज कर सकता है, अमरीकी इंटेलिजेंस ने खबरदार कर दिया। वाशिंगटन टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ऐसे इक़दाम कर सकते हैं जो ईरान के साथ देरपा अमन मुआहदे की कोशिशों को नुकसान पहुँचाएँ। रिपोर्ट में कहा गया कि इसराइल हिजबुल्लाह के खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी रखने का इरादा रखता है, जो ईरान के साथ होने वाले मुआहदे के बुनियादी नुक्ते यानी तमाम महाजों पर जंगबंदी के खिलाफ होगा। राना सनाउल्लाह ने वज़ीर आज़म की तब्दीली की खबरों को झूठ करार दे दिया। कहते हैं कुछ लोग बेबुनियाद खबरें फैलाकर अदम इस्तेहकाम पैदा करना चाहते हैं। शहबाज शरीफ बेहतरीन अंदाज में मुल्क को आगे लेकर चल रहे हैं। पूरी दुनिया में पाकिस्तान को इज़्ज़त और वक़ार नसीब हुआ। अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात करने की हमेशा कोशिश की है। हम जब अपोजिशन में थे हमारे खिलाफ मुकदमात बनाए जा रहे थे। वज़ीर आज़म ने हाथ मिलाने में बहुत देर कर दी। कहा सियासी मसाइल और तनाव बहुत ज़्यादा हो गया है, इसको ख़त्म करना चाहिए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर ने कहा कि गुज़िश्ता रोज़ ऐवान में वज़ीर आज़म से इतनी ज़्यादा बातें नहीं हुई, ताहम सियासी तनाव ख़त्म करने के लिए सियासी इक़दाम ज़रूरी हैं। चेयरमैन पीटीआई का पेट्रोल की कीमत में मज़ीद कमी का मुतालबा। बनू धमाके की भी मजम्मत। कहा दहशतगर्दी बड़ा नासूर है, दहशतगर्द जहाँ भी होंगे हम उन्हें ख़त्म करेंगे।
بھارت کی آزاد کشمیر میں امن تباہ کرنے کی کوشش ناکام ہو گئی۔ دہشت گردی کے خلاف فیصلہ کن جنگ کا وقت آ گیا ہے۔ پارلیمنٹ میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ بنوں میں افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم دہشت گردی کو جڑ سے ختم کریں۔ پاکستان میں دہشت گردی کے پیچھے بھارت اور افغانستان ہے۔ پچھلے سال شکست کے بعد افغانستان بھی بھارت کے ساتھ مل کر پاکستان کی زمین پر دہشت گردی کو فروغ دے رہا ہے۔ بجٹ کے اعداد و شمار میں کوئی تبدیلی نہیں، حکومت نے بجٹ میں اپنی سمت واضح کر دی۔ معاشی شرح نمو بڑھانے والا بجٹ ہے، ترقی ہوگی اور ریلیف ملے گا۔ قومی اسمبلی میں بجٹ پر عمومی بحث سمیٹتے ہوئے وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کہا کہ ڈیجیٹلائزیشن اور AI سے ثوابدیدی اختیارات ختم کر دیے۔ فائنانس بل میں مزید تجاویز شامل کرنے کا ارادہ ہے۔ حکومت نے 2 سال کی مدت میں $14 ارب کے اضافی محصولات حاصل کر لیے۔ حکومت نے زراعت اور کسانوں کے لیے ریلیف دیا، ترقیاتی پیکج کا اعلان کیا۔ حکومت نے چھوٹے کاشتکاروں کے لیے زرخیزی اسکیم شروع کر دی۔ بیرون ملک پاکستانیوں نے $4.25 ارب کے زر مبادلہ پاکستان بھیجے۔ قومی اسمبلی میں 407 کھرب 41 ارب 55 کروڑ روپے سے زائد کے غیر تصویبی لازمی اخراجات کی منظوری دی گئی۔ سندھ اسمبلی کا بجٹ اجلاس دوسرے روز بھی جاری، اپوزیشن نے صوبائی بجٹ کو مسترد کر دیا۔ رکن اسمبلی نور محمد نے کہا سندھ حکومت نے ترقیاتی کام مکمل کیے مگر مزید کام کی ضرورت ہے۔ سندھ میں پانی کی شدید قلت ہے، وفاقی حکومت کو نوٹس لینا چاہیے۔ رکن اسمبلی ملیحہ منظور نے کہا کہ سندھ میں 40% پانی کی قلت ہے، پانی زندگی ہے، سندھ سے زندگی کو مت چھینے۔ میتا افضال سید نے کہا کہ اپوزیشن ہیڈ لائن بنانے کے لیے تنقید کرتی ہے۔ ساجد میر کا کہنا تھا کہ آج سندھ کا تعلیمی یافتہ ڈگری لے کر نوکری کے لیے بھٹک رہا ہے۔ پنجاب اسمبلی بجٹ اجلاس کا دوسرا روز ایوان میں وزیر خزانہ کے بیان پر اپوزیشن کا شور شرابہ۔ اپوزیشن اور وزیر خزانہ میں تلخ جملوں کا تبادلہ ہوا۔ مجتبیٰ شجاع الرحمان نے کہا کہ اگر یہ سیاسی تقریر کریں گے تو میں بائیکاٹ کروں گا۔ کل بھی سزا یافتہ شخص کی تصویر لگائی، آج بھی لگی ہے، ہم بھی کل نواز شریف کی تصویریں لگائیں گے۔ اپوزیشن لیڈر نے کہا کہ ہم نے آئینہ دکھایا تو برا مان گئے، ان کو حکومت میں بیٹھنے کے آداب سکھائیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہا کہ بجٹ تقریر میں سیاسی حقوق کی بات کرنا جرم نہیں۔ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں کمی کے بعد کرایوں میں 15% کمی، کرایوں میں کمی کا اطلاق فوری ہوگا، خلاف ورزیوں پر کارروائیاں ہوں گی۔ کراچی بزنس کلاس کا کرایہ 10,450 سے کم ہو کر 8,550 روپے مقرر، کراچی اکانومی کلاس کا کرایہ 8,450 سے کم ہو کر 7,000 روپے مقرر، بہاول نگر کا کرایہ 2,350 سے کم ہو کر 1,950 روپے مقرر، فیصل آباد کا کرایہ 1,050 سے کم ہو کر 900 مقرر، جبکہ ڈی جی خان کا کرایہ 2,600 سے کم ہو کر 2,130 روپے مقرر، حافظ آباد کا کرایہ 2,200 سے کم ہو کر 18۔ وزیر اعظم نے 9 مارچ سے نافذ تمام ایندھن بچت اور کفایت شعاری اقدامات ختم کرنے کی منظوری دے دی، نوٹیفیکیشن جاری۔ 3 اور 10 جون سے نافذ، مارکیٹ و کاتکار سے متعلق پابندیاں بدستور برقرار رہیں گی۔ دکانیں، مارکیٹس، شاپنگ مالز اور بازار رات 9 بجے، شادی ہالز اور مارکیز رات 10 بجے بند ہوں گی۔ ریسٹورانٹس، کیفے اور فوڈ آؤٹلیٹس رات 11 بجے بند ہوں گے۔ ہوم ڈیلیوری اور ٹیک اوے سروسز مستثنیٰ رہیں گی۔ فارمیسیز، ہسپتال، کلینکس، لیبارٹریز، بیکریز، تنور، دودھ کی دکانیں، پیٹرول، CNG پمپس، الیکٹرک وہیکل چارجنگ سٹیشنز، جم، سپورٹس سہولیات، IT کمپنیز اور کال سینٹر بھی اوقات کار کی پابندی سے مستثنیٰ ہوں گے۔ بالائی خیبر پختونخوا اور بالائی پنجاب میں آندھی اور بارش کی پیش گوئی، اسلام آباد سمیت مری گلیات، راولپنڈی، اٹک، چکوال، جہلم، لاہور، سیالکوٹ، گجرات، پکر اور خوشاب میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع، چترال، سوات، باجوڑ، شانگلہ، مالاکنڈ، بٹگرام، خیبر، پشاور اور ایبٹ آباد میں بھی بادل برسنے کا امکان، بلوچستان، کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان، سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک رہنے کی پیش گوئی۔ لاہور سمیت تمام شہروں میں کھدائی کر کے گڑھے کھلے چھوڑنے پر پابندی، 30 جون تک تمام سیوریج اور ڈرینیج پروجیکٹ ہر صورت مکمل کرنے کا ہدف مقرر۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی سیوریج اور ڈرینیج پروجیکٹ کی فوری تکمیل کی ہدایت، کہا سرکاری فنڈز عوام کی امانت ہیں، پائی پائی کی حفاظت اور بچت فرض ہے۔
गली मोहल्ले और सड़कें खुदाई करके छोड़ नहीं सकते। आवाम को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। पंजाब के 41 शहरों में पहली मरतबा ड्रेन, नालों और सीवरेज लाइन्स की डीसिल्टिंग। बुहेरे अस्वद में पनामा के परचम बरदार जहाज पर ड्रोन हमला। अमले का एक एहलकार हलाक, 2 जख्मी हो गए। जख्मियों में से एक की हालत तशवीशनाक। हमले के बावजूद जहाज का सफर जारी। हादसे के बाद बुहेरे अस्वद से गुजरने वाले जहाज़ों के लिए पनामा हुकाम ने अहम हिदायत जारी कर दी। पनामा हुकाम का कहना है कि बुहेरे अस्वद से गुजरने वाले जहाज रूस और यूक्रेन के पानियों और बुहेरे आज़ोव के इलाकों से गुरेज करें। बरतानिया के शहर ब्रेडफोर्ड में 2 मुसाफिर ट्रेन आपस में टकरा गई। एक मुसाफिर हलाक, मुतादिद अफराद की जख्मी होने की इत्तलात। तसादुम के बाद इमरजेंसी नाफिज कर दी गई। ल्यूटन से बेडफोर्ड ट्रेन सर्विस बंद। वज़ीर रेलवे का सानहे पर दुख का इजहार, बोले हादसे की मुकम्मल तहकीकात जारी है। आईसीसी विमेंस टी20 वर्ल्ड कप, ऑस्ट्रेलिया ने नीदरलैंड्स को 98 रन से हरा दिया। बेथमोनी 75 रन बनाकर नुमाया रही। पाकिस्तान और बांग्लादेश की टीमें कुछ देर बाद आमने सामने होंगी। इंग्लैंड और स्कॉटलैंड की टीमें रात 10:30 बजे मद्दे मुकाबिल होंगी।